नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सकन का मतलब क्या होता है? सकन का मतलब होता है रहन सहन, हमने पढ़ा था ये। अलकिताबह का मतलब क्या होता है? होता है लिखना, ठीक है। अल अरज पेशी, ये बहुत आसान है। जमीलतुन का मतलब क्या होता है? खूबसूरत। सज्जादा का मतलब क्या होता है? जब बीच में जीम आ जाएगा उसका मतलब होता है तकिया। तकिया मतलब क्या होता है? तकिया। सॉरी सॉरी, सज्जादा मतलब होता है रग, ठीक है, या कारपेट। रग या कारपेट, फर्श को बोलते हैं। और सिराज क्या होता है? सिराज बोलते हैं लैम्प को, लैम्प। जैसे कुरान में आ गया वो सिराज मुनीरा। अल्लाह ताला ने कहा है इसको रोशन लैम्प। इसको सन को कहा है रोशन लैम्प। मेटाफोरिकल सेंस में मानना, ये मजाजी माना। हाई क्या होता है? हाई, हाई का मतलब होता है जिंदा जो होगा। अब बताए देखिए, हाई क्या होता है? जिंदा। अगर मुझे जिंदी बोलना होगा, जिंदी वैसे कोई लफ्ज नहीं है लेकिन मुअन्नस जिंदा, वो क्या होता है? हय्यतुन, है ना, हय्यतुन। और हय्यतुन का मतलब होता है सांप भी। सोचिए। स्नेक मतलब होता है क्या? जिंदा औरत। इसका मतलब ये नहीं कि इसमें कुछ रोट वर्ड है, लेकिन ये सच में अल्लाह से ऐसा होता है कि हय्यतुन मतलब होता है जिंदा औरत भी, और हय्यतुन का मतलब होता है स्नेक भी। दो मतलब हो जाते हैं। जैसे अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है हय्यतुन तसा, अस्तगफिरुल्लाह, मुझे कह रहा है ओए साहब फोन दर्ज का खत्म कर देगा मुझे, इसने खुद ही फोन काटा। अच्छा, हय्यतुन तसा, ठीक है। हय्यतुन तसा, सो इसमें आ गया आराफ में, शायद मूसा इस्लाम के बारे में आ गया ना कि हय्यतुन तसा, सांप बन गया लाठी हो जो हिलता था। तो हय्यतुन बोलते हैं सांप को भी और जिंदा लड़की को भी। अल्हम्दु का मतलब क्या होता है? तमाम तारीफात। इसका मतलब ये नहीं कि कोई इसकी मुमासलत है, ये बस ऐसे ही बोला जाता है। अल्हम्दु क्या होता है? तमाम तारीफात। ये उस्ताद दिखा था उस टाइम पे, उससे इतना हंसा था उस टाइम उस्ताद ने, मुझे फिर याद रह गया था ये चीज़। अल्हम्दु क्या होता है? तमाम तारीफात। और सबाह क्या होता है? सुबह कब होगा? कोई समझेगा? वो मैं मिसोजिनिस्ट हूँ, ऐसा नहीं है, मैंने कहा ऐसा होता है अरबी जबान में। सबाहन क्या होता है? सुबह। खम्स क्या होता है? पाँच। सखान क्या होता है? सखान बोलते हैं इसको बॉयलर को ना, बॉयलर को नहीं, गीजर को, वाटर गीजर को। इनसख का मतलब होता है तू कॉपी कर, इनसख तो कॉपी कर। जैसे नुस्खतुन बोलते हैं इसको, कॉपी को। अब ये कुछ नहीं है, मुर्रा है ना वो जो हम पढ़ते थे, मुर्रा बिकलमी के अल हर्फ। आप गुजारिए पेन को हरूफों के ऊपर। जैसे यहाँ पे जीम लिखा है, इसको बस ऐसे करना हाईलाइट। ये क्या है? यहाँ इंसख मतलब कॉपी, जीम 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 जीम, हा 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 हा, खा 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 खा। क्या है ये? ऐसी बोल रहा है वही, मुर्रा बेकलमी के अलल कलीमा। मुर्रा हो गया गुजारिए, आप अब पास करिए अपने पेन को अलल कलीमा, वर्ड को बस डार्क करना है इसको, यहाँ पे कॉपी करना है, ये सब वापस लिखना है इधर इधर इधर। ये कुछ मसला ही नहीं है। अस्सकन का मतलब पता क्या होता है? रहन सहन। यहाँ भी जीम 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 लिखना है, हाँ हाँ, ये तो कुछ नहीं है, क्या है? क्या हम पढ़ रहे हैं? अब ये पता है ना आपको, उक्तुफ़ दायरती। आप लिखिए इस दायरे के अंदर, इस गोल के अंदर, सर्कल के अंदर। अल हर्फ अल्लज़ी तब्दअ बिहिल कलिमात, उस हर्फ को, उस लेटर को जिससे कलिमात की बिगिनिंग होती हो, जिससे वर्ड्स की बिगिनिंग होती होगी। आप यहाँ पे देखते कलिमात एक दो तीन चार। बिगिनिंग विद जीम, यहाँ पे जीम लिखना है। बिगिनिंग विद खा, बिगिनिंग विद हा, खत्म मसला। यहाँ पर भी ऐसे ही पूरा करना है, मतलब यहाँ पे खा लगाना है, सल्लाजा यहाँ पे जी। ये क्या हम पढ़ रहे हैं? ये हम क्या कर रहे हैं? अब आइन के बारे में बोल रहा है ये ड्रैगन फ्लाई। पकड़ा मैंने इसको, ड्रैगन फ्लाई। पता नहीं कैसे आ गई अंदर। मैं खिड़की खुला रखता हूँ। अच्छा, आलिकुम, आलिकुम का मतलब होता है तुम सब पर। आलिकुम अस्सलाम वालेकुम, तुम सब पर सलामती हो। मुअल्लिमा का मतलब होता है फीमेल टीचर जो पढ़ाती होगी। सब उनका मतलब साथ होता है। और दुमूउल हया, है ना वो नशीद भी एक है। दुमूउल, क्या वो? दुमू, दुमू मतलब क्या? आंसू, ठीक है। दम उन बोलते हैं आंसू को, और दुमू होते हैं आंसू बहुत सारे। ये आंसू का जमा है, यानी कि आंसू बहुत सारे, ठीक है। दुमू का मतलब होता है आंसू। और गुरफ का मतलब होता है कमरा। अल गुरफत का मतलब क्या होता है? कमरा। सबगा का मतलब होता है कोई चीज़ अच्छे से करना। जितना मुझे याद आ रहा है हदीस में ऐसा लफ्ज आता है, असबगल वुदू, जिसने वजू किया अच्छे से। तो मैं फिर भी चेक करूंगा, ठीक है, पहले दुमू चेक करेंगे। मुझे पता होती है मगर मैं रीचेक करता हूँ क्योंकि मैं गलती कर सकता हूँ, क्योंकि मैं इंसान हूँ।
دموع کا مطلب ہوتا ہے ٹیئرس، وہی ٹھیک ہے، ڈراپس دیٹ کم فرام آئس وین کرائنگ، یعنی کہ رونا. اب ہمیں کیا دیکھنا ہے یہاں پہ، بچا کیا اور کیا ہوتے ہیں آنسو. سبغہ، سبغہ میں نے آپ سے کہا تھا، سبغہ کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز اچھے سے کرنا. ٹھیک ہے، سبغہ کا مطلب ہوتا ہے ٹو کلر. ہاں یہ مطلب بھی ہوتا ہے اس کو. جیسے بولتے ہیں سبغت اللہ ومن احسن من اللہ سبغہ، ہے نا، قرآن میں آ گیا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا کلر ہے. اور اللہ کے کلر سے اچھا کلر کیا ہو سکتا ہے. وہ میٹافوریکل سینس سے ماننا ہے، یعنی کہ جو اسلام اپناتا ہے، جو دین اپناتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا بتایا ہوا طریقہ ہے. ایک پہچان آ جاتی ہے، یہ اللہ والا ہے، یہ اللہ کو فالو کرتا ہے. جب انسان توحید پہ ہوتا ہے، جب انسان جو ہے آخرت پہ بلیو کرتا ہے، جب انسان نیک انسان ہوتا ہے، تو تب ہم بولتے ہیں یہ انسان جو ہے اس کو آخرت پہ یقین ہے، یہ اللہ والا ہے، بولتے ہیں نا. تو اس کو سبغہ، ان شارٹ سبغہ مطلب ٹو ڈائی، مرنا نہیں، ڈائی، وہ ڈائی کرنا جو کچھ لوگ بالوں کو کرتے ہیں. اور ٹو کلر، ٹھیک ہے، یا ٹو پینٹ، ٹھیک ہے. اور فراغ کا مطلب کیا ہوتا ہے، فرصت. جیسے رسول سے فرمایا کہ نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں لوگ حقیر جانتے، انسگنیفیکینٹ، بولتے یہ نعمتیں کیا ہے، کچھ نہیں ہے. الصحت والفراغ، ایک تو صحت اور فراغ، فرصت، فری ٹائم. انسان بولتا ہے فری ٹائم تو مل جائے گا، نہیں. میں پڑھ رہا تھا کل کتاب میں ایک اچھا پوائنٹ اس نے کہا تھا کہ وقت کو قتل کرنا زندگی کو قتل کرنے کے برابر ہے، کیونکہ وقت ہی زندگی ہے، الوقت هو الحیات، فقتل الوقت قتل الحیات. ٹھیک ہے، حیاتی. وقت قتل کرنا، وقت ختم کرنا زندگی ختم کرنے کے برابر ہے. اللہ کی قسم، دنیا کا سب سے قیمتی چیز وقت ہے. اس سے قیمتی چیز کچھ بھی نہیں ہے. ہر چیز آپ ساتھ جاتے ہیں، وقت واپس نہیں آ سکتے. تو اللہ تعالیٰ قسم دکھاتا ہے والعصر، وقت کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں وقت کو کی پابندی سکھائے، اور وقت کو صحیح طرح سے یوٹیلائز کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. تو فراغ کا مطلب ہوتا ہے فری ٹائم. یہ بھی آپ کو آ جائے گا، مر بقلمک علی الحرف، یہاں پہ بس اپنے قلم کو گزار دینا ہے، انسخ کاپی کر دینا ہے، یہ کچھ نہیں ہے. مر بقلمک پتہ یہ قلم اس پہ پھیر دینا ہے، انسخ کاپی کر دینا، یہ بھی آپ کو آ جائے گا. اب یہاں سے یہ پھر سے بول رہا ہے وہی، لاحظ، آپ لحاظ کریے، واعظ، اور آپ رپیٹ کریے. لاحظ ہو گیا، آپ نوٹ کریے، نوٹس کریے، آپ نوٹس. واعد اینڈ ریپیٹ علی النقاط، جو نقاط، نقطے یہاں پہ پتہ ہی ہے نا کہ آئین میں نقطہ نہیں ہوتا ہے، غین میں نقطہ ہوتا ہے. کبھی غین ایسے لکھتے ہیں تو پتہ ہی ہے، بچوں کو پتہ ہوتی ہے. عبد الرحمن صاحب اب آگے کلاس میں. السلام علیکم. التدريب السادس sixth exercise. still بين الحرفين المتطابقين. آپ جو ہے آپ دو متطابق، متطابق مطلب ہوتا ہے سملر حرفوں کو آپ جڑائیے. آئین کو آپ آئین کے ساتھ، غین کو غین کے ساتھ، آئین کو یہ کیا ہے یا اللہ، اس والے آئین کو میں نے الٹا کیا، یہ آئین کو اس آئین کے ساتھ، یہ آپ کو آ جائے گا نا. اکتب الحرف الذي تبدأ به. اکتب، آپ لکھیے، الحرف، اس حرف کو، الذي جو، تبدأ جس سے سٹارٹ ہوتا ہوگا، جس سے ابتدا ہوتی ہوگی، جس سے بگن ہوتا ہوگا، سٹارٹ ہوتا ہوگا، انیشیٹ ہوتا ہوگا. ٹھیک ہے، جس سے میں سوچتا ہوں میں کتنے سینونیمز بولتا ہوں سٹارٹ کے، جس سے. السلام علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ٹھیک، اکتب الحرف الذي تبدأ به كل كلمة، جس سے ہر کوئی ورڈ سٹارٹ ہوتا ہوگا. غرفتن، غین لکھا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے. عمتن، عین. عشرتن، عین. غرفتن، غرفن، غین. علیکم، عین. کچھ نہیں ہے، کیا ہے، یہ بچے کرتے نا. اکتب حرف ناقص، آپ ناقص حرف لکھیے، انکمپلیٹ لیٹر آپ لکھیے، فی کل کوئی کلمتن، ہر کسی کلمے کے اندر. ناقص یہاں پہ کون لیٹر ہے، عین. مع السلامة، نعم، عین. ودع، عین. عم، عین. یہ کیا ہے یا اللہ، هذا سهل عظيم جدا، والله هذا سهل جدا. اب ہمیں آج ٹاپک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الوحدة الرابعة، آج ہمیں فورتھ یونٹ پڑھنا ہے، فورتھ یونٹ. الحیات الیومیہ، ڈیلی لائف. یومیہ ہو گیا ڈیلی، جو دن میں ہوتا ہے ہمارے ساتھ. الحیات یعنی کہ زندگی. الحیات الیومیہ کا مطلب ہوتا ہے ڈیلی لائف، جو ہم گزارتے ہیں زندگی، اس پہ ہم عام طور پہ کیا کرتے ہیں، اس کے بارے میں اس نے یہاں پہ لکھا ہوگا. تو پہلے یہاں پہ دکھا رہے ہیں، نماز پڑھتے ہیں ہم، چائے کھانا وانا پیتے، اور وقت کی قدر بھی کرتے ہیں، اسکول جاتے ہیں اتنے بجے، کالج جاتے ہیں ویسے آج کل. العرض، عرض کیا ہوتا ہے، پیشی، پریزنٹیشن. الحوار الاول، فرسٹ ڈائلاگ. انظر واستمع واعد، آپ غور سے، آپ دیکھیے، آپ غور سے سنیے، اور آپ ریپیٹ کریے. طارق بول رہا ہے متى تستيقظ،
متا کا مطلب ہوتا ہے عربی زبان کے اندر وین، کیا ہوتا ہے؟ اب بتائیں گے کہ پھر آئینہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آئینہ مطلب ہوتا ہے ویر، کہاں؟ اور متا کا مطلب ہوتا ہے وین، کب؟ جیسے ایک بار ایک اعرابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، مت الساعہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آ جائے گی؟ آپ نے فرمایا ما ما اعددت لها، تم نے قیامت کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ اس نے کہا احب اللہ و رسولہ، مجھے اللہ اور رسول سے محبت ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا اسے کہ انت مع من احب، تم قیامت کے دن اس سے اٹھائے جاؤ گے جس سے تم نے سب سے زیادہ محبت کیا ہوگا، ہے نا؟ المرء مع من احب بھی حدیث میں آگے ہے۔ تو ان شارٹ میں کہاں پہنچ گیا؟ متا کا مطلب وین ہوتا ہے، وین۔ اگر میں طارق ہوں اور میں بول رہا ہوں متا تستيقظ طاہر سے، تو مطلب ہو گیا تم کب اٹھتے ہو؟ وین ڈو یو ویک اپ؟ متى تستيقظ، تستيقظ کا مطلب ہوتا ہے بیدار ہو جانا، استيقاظ سے بن گیا، استيقاظ بولتے ہیں عربی زبان میں ہوشیار ہونے کو، بیدار ہونے کو، تو اویکن۔ متى تستيقظ، تم کب بیدار ہوتے ہو نیند سے؟ یہ بول رہا ہے۔ اب دیکھیے، اب پتہ بولے گا یہ تستيقظ، اب یہ بولے گا استيقظ، آپ سمجھ رہے یہ چیز کی نہیں؟ میں نے آپ سے کہا تھا کہ اگر ہم بتائیں گے یہ بن جاتا ہے کیسے، جی جی یستيقظ، سر. ہے نا؟ یستيقظ، پھر تستيقظ، پھر استيقظ اور نستيقظ۔ استيقظ، میں سوتا ہوں، عند الفجر، فجر کے موقع پہ، استغفر اللہ، ایسا نہیں کہنا چاہیے، استيقظ عند الفجر۔ این تصل، پہلے میں بھی کہتا تھا ایسے ہی، میں فجر کے بعد سوتا تھا بہت ٹائم تک، پھر میں نے سٹارٹ کیا کلاسز ڈیلیبریٹلی نا فجر کے بعد ہی، تاکہ ہم سب اٹھ جائیں گے اور ہم اس ٹائم نہیں سوئیں گے، ویسے ٹائم کو برکت نکل جاتی ہے۔ این تصلی الفجر، تم فجر نماز کہاں پڑھتے ہو؟ طاہر بول رہا ہے اسلی الفجر، میں فجر نماز پڑھتا ہوں فی المسجد، مسجد کے اندر۔ دیکھیے تسلی کیا ہو گیا؟ تم کہاں نماز پڑھتے ہو؟ اسلی کیا ہو گیا؟ میں نماز پڑھتا ہوں۔ حل تنام، کیا تمہیں نوم آ جاتی ہے، تمہیں نیند آ جاتی ہے؟ حل تنام، تم سو جاتے ہو؟ ڈو یو سلیپ بعد الصلاۃ، نماز کے بعد تم سو جاتے ہو؟ لا، یہ بول رہا ہے نہیں، لا انام۔ اب دیکھیے تنام کو کیا بن جائے گا؟ انام، لا انام، میں نہیں سوتا ہوں بعد الصلاۃ، نماز کے بعد، ٹھیک ہے؟ میں نے کتنا غلط ترجمہ کیا۔ استيقظ عند الفجر، میں بیدار ہوتا ہوں فجر کے موقع، میں کیا میں سوتا ہوں، ہے نا؟ میں نے وہی کہا، کیا ہوتا ہے انسان کو دماغ کو۔ استيقظ عند الفجر، میں بیدار ہوتا ہوں فجر کے موقع پہ۔ اصلی الفجر فی المسجد، میں فجر نماز پڑھتا ہوں مسجد کے اندر۔ لا لا انام، نہیں میں نہیں سوتا ہوں بعد الصلاۃ، نماز کے بعد۔ ماذا تفعل بعد الصلاة، تم کیا کرتے ہو نماز پڑھنے کے بعد؟ ماذا تفعل، دیکھیے یہ تفعل، یہ سارے جو اوزار ہیں کیسے بن جاتا ہے، یہ سارا پڑھ سکتے اس پلے لسٹ سے جہاں پہ لکھا ہوگا عربک مورفولوجی میرے چینل پہ، ورنہ آپ یہ نہیں سمجھ پائیں گے، آپ کو فی الحال کوٹا یاد کرنا ہے۔ یہ میں نے ساری گردانی الحمدللہ پڑھی، یہ ساری ایوری پاسبل فارم الحمدللہ میں نے بنایا تھا اس ٹائم پہ۔ ماذا تفعل بعد الصلاة، تم کیا کرتے ہو نماز کے بعد؟ اقرأ القرآن، میں قرآن پڑھتا ہوں۔ اقرأ، میں پڑھتا ہوں، تقرأ تم پڑھتے ہو، یقرأ وہ پڑھتا ہے، اقرأ القرآن میں قرآن پڑھتا ہوں۔ طارق بول رہا ہے وَمَتَى تَذْهَبُ إِلَى الْمَدْرَسَةِ، اور تم کب جاتے ہو اسکول؟ بیکار چھوٹ سکا سان اسکول، اور تم کب اسکول جاتے ہو؟ اینڈ وین ڈو یو گو ٹو دا اسکول؟ وَمَتَى تَذْهَبُ إِلَى الْمَدْرَسَةِ، تم اسکول کب جاتے ہو؟ طارق بول رہا ہے اذهب الساعة السابعة، میں جاتا ہوں 7 بجے۔ میں نے آپ سے کہا تھا ساعت کا مطلب ہوتا ہے گھنٹہ، کیا ہوتا ہے؟ گھنٹہ، آر۔ یا ساعت کا مطلب ہوتا ہے گھڑی، واچ، ٹھیک ہے؟ یا ساعت کا مطلب ہوتا ہے قیامت، جیسے اس عربی نے کہا تھا مت الساعہ، قیامت کا کب آ جائے گی، کیونکہ قیامت کی ایک اسپیسیفک گھڑی ہوگی، ایک اسپیسیفک آر ہوگا جب وہ آ جائے گا۔ اذهب الساعة السابعة، میں جاتا ہوں صبح کے 7 بجے، 7 بجے، سابعہ یہ 7، اور یہ الساعة بجے، یہ 7 بجے۔ هل تذهب بالسيارة، کیا تم جاتے ہو گاڑی کے ساتھ، کیونکہ بی کا مطلب ہوتا ہے ود، آپ جانتے ہیں۔ هل تذهب، اب ذهب، اب آپ کو سمجھ آ جائے گا یہ کیسے بن گیا، پھر میں لکھوں گا یہ ذهب سے بن گیا، ذهب ہو گیا وہ گیا، اور يذهب ہو گیا وہ جاتا ہے یا جائے گا، اور تذهب ہو گیا تم جاتے ہو یا جاؤ گے، اور اذهب ہو گیا میں جاتا ہوں یا جاؤں گا۔ تو اگر ہم بولیں گے هل تذهب بالسيارة، کیا تم گاڑی کے ساتھ جاتے ہو؟ لا نہیں، اب یہ اذهب بولے گا، اذهب بالحافلة، میں جاتا ہوں بس کے ساتھ۔ حافلہ بولتے بس کو، اور سیارہ بولتے گاڑی کو۔ پتہ نہیں کیسے کیسے کیڑے گھس گئے یہاں کھڑکی سے، یہاں سے ایسے مقبر ہے، میں نے کھڑکی خود ہی دیکھی تھی وہاں سے،
ड्रैगन फ्लैग उसकी है। अच्छा उसके बाद المفردات यानी कि vocabulary الأرض presentation انظر आप देखो वस्तमी आप गौर से सुनो वअद और आप रिपीट करो यनामु वो सोता है या सोएगा यस्तयक़िज़ु वो बेदार होता है या बेदार हो जाएगा यذهबु वो जाता है या जाएगा الساعة السابعة 7 बजे। देखिए इसमें यहाँ पे लिखा है 1 लिखते हैं ऐसे 2 लिखते हैं ऐसे 3 लिखते हैं 4 डिफरेंट है 5 थोड़ा डिफरेंट है 7 तो बिल्कुल ही उल्टा हो जाता है बाकी 0 तो डॉट लिखना होता है। सय्यारा का मतलब होता है गाड़ी حافلة का मतलब होता है बस और मदरسة का मतलब होता है स्कूल। تدريب exercise أجب عن الأسئلة الآتية answer the following questions आप इन सवालों के जवाब दीजिए। متى تستيقظ عند الفجر आप कब बेदार हो जाते हो फजर के मौके पे। أجب عن الأسئلة باختصار आप जवाब दिए सवालों के इख्तिसार के साथ precisely short short answer exact answer। متى تستيقظ عند الفجر आप फजर के मौके पे कब उठते हैं। अब बताइए मैं फजर के मौके पे उठता हूँ 5 बजे। ये आपको बोलना आना चाहिए। शबाश। अस्तयक़िज़ु मैं उठता हूँ मैं लिखूंगा एस तई मैं उठता हूँ इंदल फज्र फजर के मौके पे कितने बजे। الساعة الساعة الخامسة 5 बजे आप समझ रहे। अस्तयक़िज़ु मैं उठता हूँ यस्तयक़िज़ु को अस्तयक़िज़ु करते हैं चेंज عند الفجر फजर के मौके पे الساعة الخامسة 5 बजे। ठीक है। अगर मुझे बोलना होगा मैं उठता हूँ फजर के मौके पे 6 बजे अस्तयक़िज़ु عند الفجر الساعة السادسة 10 बजे الساعة العاشرة तब इस फजर नहीं होता है। अयन युसल्ली अल फजर वो कहाँ पढ़ते हैं फजर नमाज मुझे बोलना है वो फजर नमाज पढ़ते हैं मस्जिद के अंदर। अब्दुल रहमान साहब बताइए या कोई भी जो बता सकते हो बताइए जवाब देने के लिए आप हमेशा हाजिर हो सकते हैं कोई भी आप हाजिरुल जवाब हो सकते होने चाहिए सारे। हाँ अयन युसल्ली अल फजर। तुसली तुसली युसल्ली क्योंकि हम उसके थर्ड पर्सन के बारे में बात करें तो हमें उसके बारे में ही बात करनी है। युसल्ली अल फजर वो फजर नमाज पढ़ता है कहाँ पे। फिल मस्जिद। बिल मस्जिद बिल्कुल सही। हल यनामु ताहिरुन बाद सलाती क्या ताहिर सोता है नमाज के बाद। ला नहीं ला यनामु ताहिरुन नहीं अल्लाह। सोता है ताहिर बाद सलाती नमाज के बाद। मादा यफ़अलु बाद सलाती वो क्या करता है नमाज के बाद। بعد الصلاة يقرأ القرآن या बोलेंगे يقرأ القرآن بعد الصلاة वो कुरान पढ़ता है नमाज के बाद। متى يذهب إلى المدرسة वो कब जाता है स्कूल। तो अगर मुझे बोलना होगा वो जाता है स्कूल 7 बजे मैं बोलूँगा يذهب إلى المدرسة الساعة السابعة الساعة السابعة वो जाता है 7 बजे स्कूल। كيف يذهب कैसे जाता है वो जाता है बस के कैसे साथ। कर يذهب بالحافلة حافلة वो जाता है बस के साथ या يذهب بالسيارة वो गाड़ी के साथ जाता है या يذهب بالدراجة वो साइकिल के साथ जाता है या يذهب بالطائرة इतना वो नहीं हो सकता है बड़ा इंसान वो जाता है एरोप्लेन के साथ या يذهب آه، بالسفينة वो किश्ती के साथ जाता है पुराने जमाने के स्कूल किश्ती में होते थे शायद होते थे जब वो लोग डूब गए थे ना वहां पे किस जगह पे वो किश्ती में गए थे ना स्कूल जब वो किश्ती में शायद स्कूल जाते थे वो मतलब स्कूल था उस पार वो करते क्रॉस बेचारे वो जब डूब गए थे उनको स्विमिंग सीखनी चाहिए थी नगीन लेक में आते सीखने के लिए इसलिए हम सिखाते हैं आ सकते हैं वहाँ पे आप भी आ सकते हैं वहाँ पे सुबह मैं भी सिखाता हूँ स्विमिंग। अच्छा मता तस्तयक़िज़ु अंत तुम कब बेदार हो जाते हो। मैं बेदार हो जाता हूँ सुबह के 2 बजे 2 बजे नहीं सुबह के 5 बजे 4:30 बजे तब बोला नहीं आएगा अभी अच्छा बोलेंगे 4:30 बजे। अस्तयक़िज़ु इंदल फज्र मैं उठता हूँ फजर के मौके पे। الساعة الرابعة 4 बजे है कि नहीं الساعة الرابعة والنصف और हाफ। अच्छा मैं आपसे कहा था देखेंगे वाला वीडियो मैंने वो सेंड भी किया था काउंटिंग फ्रॉम 1 to बिलियन ट्रिलियन। अरे वो देखी थी मुझे जवाब चाहिए मुझे हर इस जवाब चाहिए चैट में या कुछ भी जवाब बिस्मिल्लाह। मैंने आपसे 1000 बार किया था आप देखेंगे वाला वीडियो।
देखा आपने? अभी नहीं, वो देखना है ज़रूरी। वो कमाल का वीडियो है। मतलब मैं कमाल का नहीं हूँ, वो वीडियो कमाल का है, क्योंकि उसमें नोट्स अच्छे हैं। क्योंकि उन नोट्स में एक ही पेज पे लिखा है सब कुछ। मतलब पता है उसको कैसे बोलना है। पहले बोलना है 1 to 10, फिर बोलना है 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, फिर 100 का अलग नाम है। फिर मुझे बोलना है 500, 500 है ना, 5 और 100, 1000 का अलग नाम है। फिर मुझे बोलना है लाख, लाख का नाम नहीं अरबी में, तो बोलते हैं 100,000, है ना, 100,000, खत्म मसला। फिर करोड़ बोलना है, उसको ऐसे करना है, इंटू इंटू करना है, वो आसान है फिर। हाँ लेकिन पूरा नहीं देखा। हाँ, इंशाल्लाह आप देखेंगे। आपने जवाब नहीं दिया। आपने, अब जवाब दीजिए। आपने भी देखा होगा, इंशाल्लाह देखना चाहिए। वो अच्छा वीडियो है। नहीं देखा अभी? हाँ इंशाल्लाह आप लोग देखेंगे, तब जाके आपको सारी काउंटिंग आ जाएगी, फिर मसला रहेगा ही नहीं काउंटिंग का। वरना काउंटिंग के रूल्स इतने मुश्किल है, आप बताएंगे आप अरबी छोड़ेंगे साइड में। जब मैंने वो अलिफ एकेडमी में पढ़ाए थे वो रूल्स, वो खुशिक हो गए थे उससे बेचारे। उतने खुशिक भी नहीं है, लेकिन थोड़ा स्ट्रैटेजिकली पढ़ना पड़ता है। वो याद नहीं रहता है असल में, भूल जाते हैं पढ़ने के बाद। अब पढ़ाने वाले को याद रहता है। कभी कभी तो क्या होता है, जैसे मैं, मतलब कोई टीचर हूँ, मैं भी स्टूडेंट ही हूँ। कभी कभी स्टूडेंट सोचता है कि टीचर को बहुत पता होती है नॉलेज, टीचर को नॉलेज नहीं होती है। उसने स्पेसिफिक स्पेसिफिक चीज़ें याद रखी होती हैं, क्योंकि वो पढ़ा रहा होता है चीज़, उसको याद रह गई होती है फिर। उतना नॉलेज तो कोई नहीं होता दुनिया में, सब आम ही होते हैं, एवरेज। तो कभी कभी बच्चा, जो स्टूडेंट्स होते हैं वो होते हैं डिमोटिवेटेड फील हो जाते हैं, बोलते हैं उस्ताद को इतना पता है, पता ही नहीं है। ऐसा नहीं होता है, उस्ताद तो लगभग सेम लेवल का होता है। थोड़ा बहुत अब उसने पढ़ाया होता है, उसको याद रही होती है चीज़ें। बहुत कम होते हैं बहुत ज़्यादा काबिल लोग। अच्छा, अइन तुसल्ली अल फज्र, तूने फजर नमाज कहाँ पढ़ी? उसल्ली अल फज्र, मैंने फजर नमाज पढ़ी है। फिल बैत, घर के अंदर, या फिल मस्जिद, मस्जिद के अंदर। माज़ा तफ़अलु बअद सलात अल फज्र, तुम क्या करते हो फजर नमाज के बाद? अक़रअुल कुरआन बअद सलात अल फज्र, मैं कुरान पढ़ता हूँ फजर नमाज के बाद। या उदर्रिसु दर्सन बअद सलात अल फज्र, मैं दर्स देता हूँ। उदर्रिसु दर्सल कुरआन दर्स दर्स तफसीर अल कुरआन अल करीम बअद सलात अल फज्र। आप समझ रहे? या उदर्रिसु दर्स दर्स अल हदीथ बअद सलात अल फज्र। या अक़रअुल कुरआन बअद सलात अल फज्र। या उसब्बिहु, सब नहीं, सबिहा यसबह, असबहु, असबहु मैं स्विमिंग करता हूँ बाद सलात अल फज्र, फजर के बाद। उन्जुर, आप सुनिए, सॉरी आप देखिए। वस्तमी, आप गौर से सुनिए। वअइद, और आप रिपीट करिए। अल उम्र अल अब अल हिवार الثاني, सेकंड कन्वर्सेशन। मुझे उम्मीद है कि आप वीडियो से रिवीजन भी किया करते होंगे, ताकि आपको चीज़ें याद रहती होंगी, ताकि हमारा टाइम बच जाएगा। और जहाँ भी आपको सवाल समझ नहीं आता होगा, प्लीज़ आप बताया करिए चैट में ही, समझ नहीं आ गया, या तेज़ अब मैं बोल रहा हूँ, या मैं रिवीजन नहीं करा रहा हूँ, या मैं प्रैक्टिस नहीं करा रहा हूँ बोलने की, आपको पूरी छूट है। अल उम का मतलब होता है मदर, यानी कि माँ, और अल अब का मतलब होता है फादर। हादा यौमुल उतलत, आज छुट्टी का दिन है। उतला बोलते हैं हॉलीडे को, ठीक है। असली बोलते हैं उतला, शायद बोलते हैं खाली को, ना खाली दिन, हॉलीडे, कुछ काम के लिए नहीं होता है। हादा यौमुल उतलत, ये हॉलीडे है। हादा यौमुल अमल, ये अमल का दिन है। हादा यौमुल अमल, ये अमल का दिन है। हादा यौमुल उतलत, ये छुट्टी का दिन है। अल उम क्या बोल रही है, ठीक है। माज़ा सतफ़अलु या तारिक, ए तारिक तुम्हें क्या करना है आज? आज नहीं, मतलब कि तुम्हें क्या करना है। माज़ा सतफ़अलु, अब सा यहाँ पे क्यों आ गया? सा का मतलब होता है तुम क्या करोगे इन नियर फ्यूचर। क्या होता है नियर फ्यूचर? या आपको ग्रामर नहीं पढ़ना है यहाँ पे, वो आपने पढ़ा है 57 वीडियोस में और उन 37 वीडियोस में। मादा तफ़अलु या तारिक, सतफ़अलु या तारिक, तुम क्या करोगे ए तारिक, इससे नियर फ्यूचर के मतलब में आ जाते हैं। तारिक बोल रहा है सअस्कुनु, अनकरीब, अकनुसु। अकनुसु का मतलब होता है मैं झाड़ू दूंगा। अकनुसु, मैं ब्रूम करूंगा। बजम डोन फश, मैं डोन फश दूंगा, मैं झाड़ू करूंगा। अकनुसु गुरफतल जुलूसी, सिटिंग रूम को मैं झाड़ू दूंगा। स अकनुसु, आई विल झाड़ू, गुरफतल जुलूसी, बैठने के कमरे को। मादा सतफ़अलीन या फातिमा, फातिमा जब होगी ना, फातिमा या जब लड़की कोई होगी, तो वहां, 1 मिनट।
دیکھیے، وماذا ستفعلین یا فاطمہ تو، اور تمہیں کیا کرنا ہے، اور تم کیا کرو گی اے فاطمہ، اور تم کیا کرو گی اے فاطمہ. فاطمہ بول رہی ہے سأکنس غرفۃ النوم، ان قریب میں جھاڑ دوں گی سونے والے کمرے کو، میں سٹنگ روم کو جھاڑو دوں گی. سأکنس غرفۃ النوم، ان قریب میں جھاڑو دوں گی سونے والے کمرے کو. الام وماذا ستفعل، اور تم کیا کرو گے یا احمد اے احمد. وہ بول رہا ہے سأغسل، میں دھوؤں گا. غسل بولتے ہیں عربی زبان میں واش کرنے کو، ٹھیک ہے. غسل یغسل، ٹھیک ہے. نہیں غسل نہیں، غسل، غسل بولتے دھونے کو. غسل ہو گیا وہ فل. غسل مطلب ہے کیا ہوتا ہے؟ غسل مطلب ہوتا ہے إفاضة الماء على جميع البدن من قمة الرأس إلى قرار القدم من ماء الطهور على وجه المخصوص. إفاضة الماء، پانی پہنچانا ہر باڈی پارٹ تک. من قمة الرأس، ٹاپ آف سر سے. إلى قرار القدم، قدم کے نیچے باٹم تک. إلى قرار القدم من ماء الطهور، پاک پانی سے. على وجه المخصوص، ایک اسپیسیفک طریقے کے اوپر، یعنی کہ پانی ہر جگہ پہنچانا وہ غسل کا فرض ہے. ناک میں کلی کرنا، ناک میں پانی گھسانا، اور فل باڈی تک ایک ایک پارٹ تک پانی پہنچنا چاہیے. اس کو غسل بولتے. کیا بولتے؟ غسل. اور غسل بولتے دھونے کو غسل. سأغسل الملابس، میں کلوتھس کو دھوؤں گا. ملابس کیا؟ کلوتھس. میں کلوتھس کو دھوؤں گا. ایک منٹ دیکھیے، ایک تو ہوتا ہے وضو. کیا ہوتا ہے؟ وضو. اور ہوتا ہے وضو. کیا ہوتا ہے؟ وضو. اور ہوتا ہے وضو. کیا ہوتا ہے؟ وضو. دیکھیے آپ کو پتا ہونا چاہیے اتنا کہ ضمہ بولتے ہیں عربی زبان کے اندر پیش کو. کس کو بولتے ہیں؟ پیش کو بولتے ہیں ضمہ. اور زبر کو بولتے ہیں عربی زبان کے اندر فتحہ. کیا بولتے ہیں؟ فتحہ. ہو گیا زبر. زبر اصلی اردو لفظ ہے، پیش اردو لفظ ہے. اور کسرہ بولتے ہیں عربی زبان کے اندر زیر کو. ٹھیک ہے، کسرہ کیا ہوتا ہے؟ زیر. اب اگر الوضوء بضم الواو، اگر وضو کے اندر واو پہ ضم ہوگی، الوضوء بضم الواو، وضو. وضو کا مطلب ہوتا ہے وضو کا ایکٹ کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، فل وضو. ٹھیک ہے. اگر وضو پڑھیں گے الوضوء بفتح الواو، اگر فتح پڑھیں گے واو کے اوپر، تو اس کا مطلب ہوتا ہے وضو کا پانی، واٹر آف ڈوئنگ ایبلیوشن، واٹر اٹس یوز ٹو پرفارم ایبلیوشن، وہ پانی سے ہم وضو کرتے ہیں. اگر وضو پڑھیں گے وضو الوضوء بکسر الواو، زیر پڑھیں گے یہاں پہ، تو وضو کا مطلب ہوتا ہے وہ برتن جس میں ہم پانی لیں گے. یہ آسان یاد کرنا. زیر کیا ہوتی ہے؟ نیچے. مانی میرا ہاتھ زیر ہے نیچے، اس میں پانی ڈال رہے ہیں نلکے سے. مطلب میں وضو میں وضو لے رہا ہوں اور وضو کر رہا ہوں، ہے کہ نہیں؟ میں وضو میں وضو لے رہا ہوں اور وضو کر رہا ہوں. ایسے آتا ہے آسان یاد کرنا. تو وضو وہ برتن جس میں پانی ہوگا. وضو جیسے صحیح بخاری میں اگر آپ پڑھیں گے نا بخاری، اس میں وضو لکھا ہوتا ہے، کہیں پہ وضو لکھا ہوتا ہے، کہیں پہ وضو لکھا ہوتا ہے. اب کوئی بخاری پڑھے گا عربی جاننے کے بغیر ہی، وہ وضو کو وضو پڑھے گا، وضو کو وضو پڑھے گا، بولے گا یہ کیا ہے، ترجمہ اپنا غلط کرے گا. تو یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا انشاءاللہ. اس کے بعد وماذا ستفعلین یا لطیفہ، اے لطیفہ تم کیا کرو گی. سأکوی الملابس، اکوی، کوا یکوی بولتے ہیں پریس کرنے. کوا نہیں ہوگا کرو، کوا یکوی بولتے ہیں پریس کرنے کو. ابھی کیسے بن گیا یہ آپ چھوڑیے، آپ کو سمجھ نہیں آ جائے گا. میں نے اس کے لیے ریکارڈ کیا ہے کورسز. یہاں گوڑا کرنے کا یہ اسپوکن عربک کورس ہے. سأکوی الملابس، میں قریب پریس کروں گی، آئرن کروں گی کپڑوں کو. I'll iron the clothes، میں استری کروں گی کپڑوں کی. استری بولتے ہیں ہاں شاید. الجد، جو گرینڈ مدر ہے، وہ بولتی ہے انا ساغسل الاطباق. اطباق یا ڈشز ہے نا، پلیٹس، میں پلیٹس صاف کروں گی. انا ساغسل الاطباق، میں پلیٹس کو صاف کروں گی. الجد، اور گرینڈ فادر بیچارہ کچھ کر نہیں پاتا ہے، وہ بولتا ہے شارٹ میں وہ انا ساقرا القرآن، اور میں قرآن پڑھوں گا. نہیں ایسا ہو جاتا ہے ابھی ہمارے گھر میں نا. میری دادی کا برتن بولتی ہے میں دھوؤں گی. میرا دادو ہے ہی نہیں، وہ گزر گیا 2012 میں. وہ بڑا عالم تھا، وہ گزر گیا 2012 میں. ویسے وہ قرآن بہت پڑھتا تھا لیکن سچ میں. جب وہ گزر گیا نا اللہ کے سم، مجھے یاد ہے جب وہ گزر گیا، اس نے کلمہ پڑھا سیدھے اس نے ایسے کیا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبد و رسول. ان کو اچھا خاتمہ ہو گیا الحمدللہ، کیونکہ وہ پوری زندگی دعوت دیتے تھے اسلام کی. تو ان کا خاتمہ بھی اچھا ہو جاتا ہے نا ایسے لوگوں کا جو دعوت دیتے. اور جمعہ کے دن ان کی وفات ہو گئی، برابر خطبہ پڑھا اس کے بعد ہی گزر گئے وہ. تو خاتمہ انسان کو ایمان پہ ہونا چاہیے ہے نا.
इन्नमल अमालु बिल खवातीम, आमाल का दरोमदार एंड पर होता है, जैसा एंड होगा वैसा इंसान उस पर डिपेंड करता है इंसान का। तो आमाल का दरोमदार एंड पर होता है। अल हयातुल यौमिया का मतलब होता है डेली लाइफ। तो अल मुफरदात का मतलब होता है वोकैबलरी। अल अर्थ प्रेजेंटेशन, उन्जुर आप देखो, वस्तमी आप गौर से सुनो, वाइद और आप रिपीट करो। यौमुल अमल वर्किंग डे, जिस दिन काम करते होंगे। यौमुल उतला हॉलीडे, छुट्टी का दिन। अल अतबाक प्लेट्स। यकनुसु डोन फंस देना। अस्सी बोलते कनसा मिकनसा, मिकनसा बोलते झाड़ू को, मिकनसा। इसे बन गया कनसा यकनुसु। इस यहाँ पे क्या कर रहे हैं? मलाबिस, मलाबिस क्या होता है? क्लॉथ्स, कपड़े। यगसिलु वो धोता है या धोएगा। यकवी वो आयरन करता है या आयरन करेगा। ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हमें बस इतना ही पढ़ना है, तो हम इतना ही पढ़ेंगे इंशाल्लाह। हमें पढ़ना है कुरानिक अरबी। मुझे सर ने कहा था कि ये 2 मंथ लेवल 1 स्पोकन एंड कुरानिक अरबिक कोर्स है। हमने कितनी क्लास दी आज तक? 18 क्लासेस। ये पूरा 1 मंथ भी नहीं हो गया है, लेकिन आपने सीखा हुआ है इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद है। लेकिन आप रिवीजन किया करें ज़रूरी प्लीज़, वरना आपको मसला हो जाएगा फिर। वरना मुझे वापस जाना पड़ेगा पीछे आपको रिवीजन कराते कराते। मैं चाहता हूँ कि आप मैच्योर, आप खुद कर सकते हैं ऐसा। आप छोटे नहीं है तो आपको समझाना पड़ेगा। मुझे बोलता अलिफ अकेडमी में शबीर अहमद, जो वहाँ पढ़ नहीं आता था, बोलता था सर तुझे पढ़ा तेज। मैं तेज पढ़ाता हूँ बोलते थे। शायद उन दिनों में थोड़ा इनएक्सपीरियंस था ना, तब मैं इनएक्सपीरियंस था, तब मुझे सेकंड बैच था। फिर मैंने बहुत पढ़ा उसके बाद, फिर शायद उस टाइम में तेज पढ़ाता था। ऐसा होता है जब इंसान स्टार्टिंग में पढ़ाता है ना, तो इंसान बहुत तेज पढ़ा रहा होता है, वो बहुत तेज तेज बोल रहा होता है। सोच रहा होता है मैं एक साथ सारी नॉलेज दूंगा जितनी अंदर से है, भर देंगे नॉलेज से इनको, खत्म कर देंगे नॉलेज से इनको। ऐसा हो जाता है इंसान जब कम इल्म होता है ना, तो वो चाहता है मैं सारा बोलूं, जो अंदर से है सब बोलूं। उसको वो हिकमत होती नहीं है कौन सी बात, जैसे मुझे होता है। अ, एक उसको हिकमत नहीं होती कौन सी बात कहाँ पे करनी है। अच्छा, तदरीब क्या होता है? एक्सरसाइज। अजीब अनिल असइलति बिख्तिसार। मैं पता बीच में क्यों ऐसी बातें करता हूँ? मैं सोचता हूँ ऐसे बोर नहीं होता है इंसान। ये जरूरी होता है ना, क्योंकि अगर हम खाली अरबी पढ़ेंगे, अरबी फोकस, अरबी फोकस, मैं कुछ हदीस बोलूंगा ही नहीं, कुरान बोलूंगा ही नहीं, वो मोनोटोनस मुझे पसंद नहीं रहना। मोनोटोनस जो इंसान रहता है वो बोर्डम क्यों नहीं चाहता इंसान को, और फिर इंसान को क्लास में वो अटेंटिव रहता ही नहीं है, अगर वो चाहता भी है ना कि इंसान। रिसर्च बोलती है 20 मिनट से ज़्यादा इंसान पूरा फोकस नहीं कर सकता है एक साथ, खतरनाक। इसलिए पोमोडोरो टेक्निक इस्तेमाल करनी चाहिए। पोमोडोरो टेक्निक। हर 25 मिनट के बाद, हर 20 मिनट या 25 मिनट के बाद 5 मिनट रेस्ट। ऐसे इंसान पूरे दिन पढ़ सकता है। उन 5 मिनट कुछ नहीं करना है, बिल्कुल रेस्ट, रेस्टिंग फेज। अजीब अनिल असइलति बिख्तिसार। आप जवाब दीजिए सवालों का इख्तिसार के साथ, शॉर्ट में। मन यगसिलुल मलाबिस, कौन धोता है कपड़ों को? ठीक है, यगसिलुल मलाबिस अल अल जद्दतु, जो ग्रैंड कौन धोती है पता ही नहीं। अब जो होगी वो होगी क्या? अल उम लतीफ़ा, शायद नहीं, लतीफ़ा नहीं। अहमद, अहमदु यगसिलुल मलाबिस। अहमद जो है वो कपड़े धोएगा। मुझे लगता है ये आपको होमवर्क है, कल मैं चेक करूंगा, ठीक है? कल आपको मुझे यहाँ से बोलना है, बताऊंगा ज़रा मुझे बताइए जवाब इसका। ये आपकी होमवर्क है, ठीक है? हादा होमवर्क। कल आपको करके लानी, क्योंकि मैं आपको होमवर्क देता ही नहीं हूँ, मैं बहुत ये कर रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा लीनियंट बन रहा हूँ आपके साथ, मुझे खतरनाक बनना चाहिए। तो इसीलिए आप ये पढ़ेंगे। अच्छा, अब हमें थोड़ा सा स्पोकन भी पढ़ना चाहिए, हमने वो स्पोकन अरबिक आज तक नहीं पढ़ा हुआ था, सॉरी कुरानिक अरबिक। तो हम चाहेंगे कुरानिक अरबिक की ओर थोड़ा सा। खतरनाक। खतरनाक क्या होता है? जो खातिरदारी लेता है इंसान को बराबर, खतरदारी पता ही नहीं। खतरनाक, इसकी नाक खतर होगी। 85% ऑफ कुरानिक वर्ड्स। हमें यहाँ से पढ़ना है, ठीक है? तो हमें 85% कुरानिक वर्ड्स की बुक पढ़नी है। बहुत ही अच्छी किताब है, ये लिखी है इस शख्स ने, इसका नाम है कुछ डॉक्टर अब्दुल अजीज़ अब्दुल रहीम। ठीक है, फाउंडर एंड डायरेक्टर ऑफ अंडरस्टैंड अल कुरान अकेडमीज। ये इसने बहुत अच्छी किताब लिखी है, बेस्ट किताब इन दिस वर्ल्ड। तो हम पढ़ेंगे डायरेक्टली किताब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम नो के बारे में पढ़ेंगे, कल आपको मैं सुनाना पड़ेगा ये। देखिए, देर इज़ नो गॉड, कोई भी इबादत के लायक नहीं है, कोई भी डीटी नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह, एक्सेप्ट अल्लाह। और कल्ला का मतलब क्या होता है? कल्ला, ऐसा हरगिज भी नहीं है, जैसे अल्लाह कुरान फरमाते हैं बार बार, कल्ला, नेवर।
یا سرٹنلی ناٹ، بالکل نہیں، ہرگز بھی ایسا نہیں ہے۔ اور لن جیسے قرآن میں آ جاتا ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم اس وقت تک ہرگز بھی نیکی کے بڑے درجے تک نہیں پہنچ سکتے ہو یہاں تک کہ تم ان چیزوں میں اسپینڈ نہ کرو جو تمہیں محبوب چیزیں ہوں گی۔ تو لن کا مطلب ہوتا ہے ول ناٹ، ان شارٹ لن کا مطلب ہوتا ہے ناٹ فار فیوچر، یعنی کہ ول ناٹ یا نیور ان فیوچر۔ اور لم کا ہوتا ہے ناٹ فار پاسٹ یا ڈیڈ ناٹ فار پاسٹ، آپ سمجھ رہے، اس نے ایسا نہیں کیا، ولم۔ ماں کیا ہوتا ہے ناٹ، کبھی ماں کا مطلب ہوتا ہے واٹ، ہم نے دیکھا ہے وہ ماں ہاذا واٹ از دس، کبھی ناٹ مطلب ہوتا ہے۔ اور لئیسا کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے ناٹ، اور لئیست اس کو آتا ہے فیمینائن جینڈر لئیست۔ اور بلا کیا ہوتا ہے یس انڈیڈ، ہاں کیوں نہیں، وائی ناٹ، کیوں نہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے عہد دیا تمام ارواح سے، روحوں سے، اس نے کووننٹ لیا، ایک وعدہ لیا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا سبوں سے الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سبوں نے کیا بولا؟ بلا، کیوں نہیں۔ تو جب سوال میں نیگیشن آتی ہوگی، جب کوشچن میں نیگیشن آتی ہوگی، تو جواب یس سے نہیں بولنا ہوتا ہے، کیونکہ ورنہ اس نیگیشن کو یس ہو جاتا ہے، یس نیگیشن از اوکے۔ اب سمجھ رہے؟ میں کہوں گا آپ نے آج نہیں پڑھا ہے، اب بولیں گے ہاں، مطلب ہو گیا ہاں میں نے آج نہیں پڑھا ہے کہ نہیں؟ آپ نے آج نہیں کھایا ہے، ہاں، مطلب کیا ہو گیا؟ ہاں میں نے نہیں کھایا ہے۔ آپ بولے ہیں بلا کیوں نہیں، میں نے پڑھا ہے۔ آپ نے آج نہیں کھایا ہے، بلا کیوں نہیں، میں نے کھایا ہے۔ اب ٹھیک ہو؟ اب ٹھیک نہیں ہو؟ بلا کیوں نہیں، میں ٹھیک ہوں، ایسے بولنا ہوتا ہے، ورنہ الٹا ہو جاتا ہے۔ اگر اس کو ہاں بول دیں گے نا، آپ نے نہیں کھایا کھانا آج، ہاں، مطلب کہ ہاں میں نے کھانا نہیں کھایا، تو وہاں بلا بولنا پڑتا ہے۔ اگر سمجھنے کا مسئلہ نہیں، گرامر پڑھتے، میں ریکارڈ کیا ہے۔ کلاس ختم ہو گیا، سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ یہ کتاب آپ خود ہی پڑھیے گا، یاد کرنی ہے کتاب، بس یاد کرنی ہے انشاءاللہ۔